व्यूअर्स वेलकम टू माय चैनल किरत कुरान। व्यूअर्स सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत जुम्मा मुबारक। व्यूअर्स आज मैं आपके लिए सूरज हूद के रुकू नंबर 4 के हिस्सा 2 की हिस्सा लेके आई हूँ। व्यूअर्स सूरज हूद के रुकू नंबर 4 के हिस्सा 2 में आयत नंबर 43 से लेके आयत नंबर 49 तक आयत है। इससे पहले व्यूअर्स मैं आपसे कहना चाहूंगी कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक कर ले, इसको दूसरे के साथ शेयर कर ले और सब्सक्राइब कर ले और साथ में लगे बेल के आइकन को क्लिक कर ले ताकि आने वाले वक्तों में आपको मेरी आवाज में नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो आइए व्यूअर्स मिल के पहले दुरूद कर लेते हैं। उसके बाद सूरज हूद के रुकन नंबर 4 के हिस्सा की असमाम आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद वला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج وكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك والسماء أقلعي وغيث الماء وقضي الأمر واستوت على الجوع وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب عليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. صدق الله العظيم.